बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एज़ी रामिश के साथ मखदूम औरंगज़ेब रामिश हाज़िर खिदमत हूँ। हमारे यहाँ आज जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा आपको ज़रूरत है वो है ज़हनी सेहत की। और ये ज़हनी सेहत जो है, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ़ बुज़ुर्ग जो हैं वो इस बीमारी में मुब्तला हों जिसको हम मेंटल प्रेशर कहते हैं, बल्कि ज़्यादातर तो यूथ इसका शिकार है। और ये सॉल्यूशन, आज की ये वीडियो आपके लिए एक रेमेडी से कम नहीं है, एक सॉल्यूशन से कम नहीं है कि आप कैसे इस स्ट्रेस को कम कर सकते हैं और इस बीमारी से हमेशा के लिए छुटकारा भी हासिल कर सकते हैं। इसकी लातादाद वजूहात हैं और पहले हम इसको बता देते हैं कि ये है क्या। मेंटल प्रेशर इस चीज़ का नाम है कि आप ख़ुद को तैयार कर लेते हैं कि आपने ये काम करना है और आपसे होता नहीं है, और आपका दिमाग जो है ये ओवर थिंकिंग को, ये जो इस स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेता है और आपको मेंटल जो प्रेशर है वो आपके ऊपर बिल्ट हो जाता है। मैं ये कहता हूँ ये जो ज़हनी दबाव है ये नतीजा है आपके जो इख्तियार में नहीं है। हम ये कहते हैं कि सब कुछ हमारे कंट्रोल में हो जाए, ऐसा मुमकिन नहीं है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो खुदा ने अपने कंट्रोल में रखी हैं। हम अपने कंट्रोल को जब समझते हैं कि लामहदूद हमारे पास कंट्रोल है, तो फिर ये जो है ये प्रेशर हमारे ऊपर एग्जर्ट होना शुरू हो जाता है और ये एक ऐसा स्टेज पे ले आता है कि इंसान अपनी ज़िंदगी को दाव पे लगा देता है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आप और मैं, हम सब किसी भी उम्र में हैं, हमने अगर गैर हकीकी अहदाफ को अपना लिया है, हमने हदफ जो बना लिए हैं, जो मनाजिल हमने बना ली हैं, जो अपने टारगेट सेट कर लिए हैं, अगर वो गैर हकीकी हैं तो लाजमी बात है कि हम क्या होंगे जी, मेंटल प्रेशर का शिकार होंगे, ज़हनी दबाव का शिकार होंगे। दूसरी बात ये है कि अगर हमारे ऊपर कुछ मुश्किलात हैं, ख़्वाह वो माली मुश्किलात हैं, घरेलू परेशानियां हैं, कुछ भी हैं, तालीम से मुतल्लिक़ा हैं, तो जो ओवर लोडिंग है, ख़्वाह वो किसी भी चीज़ की है, मैं कह रहा हूँ वो भी आपको इस स्ट्रेस की तरफ लेके जाएगी और ये एक लामहाल, एक ऐसी ज़बरदस्त, एक ख़तरनाक बीमारी है जिससे बचना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी चौथी चीज़ ये है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम अपने लाइफस्टाइल में चीज़ों को अडॉप्ट कर लेते हैं। जैसे हम नींद प्रॉपर नहीं लेते, ख़ुद को बिज़ी नहीं कर पाते, ख़ुद का कोई अच्छा सा अपने साथ कोई प्रॉमिस नहीं कर पाते, तो उससे ये जो मेंटल स्ट्रेस है, जिसको ज़हनी दबाव हम कह रहे हैं, ये पैदा होता है। और इसको अब कम करने के लिए इसके जो आप कह लें नुस्खा है, वो नुस्खा ये है कि आप एक्नॉलेज करें, एक्सेप्ट करें और ट्रस्ट करें। ये इसकी की है जी। एक्नॉलेज करना ये है जो चीज़ आपके इख्तियार में है, जो आपके हाथ में है, उसको आपको इस्तेमाल करना आना चाहिए। जो फ्यूचर की चीज़ है उसकी परेशानी छोड़ दें। आपके अपने हाथ से जो काम सही हो सकते हैं ना, उनको सही करना आपकी ज़िम्मेदारी है। आप अगर ईरान की जंग नहीं रोक सकते तो आप परेशान ना हों, आपको परेशानी की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका उसमें रोल भी नहीं है, वो वासिफ़ अली वासिफ़ की बात कि उन्होंने किसी को बुलाया चाय पे और कहा कि जी चाय पिएँ, तो उसने कहा मैं बहुत परेशान हूँ। आपने कहा क्या परेशानी है, चाय पी लें फिर बात करते हैं। वो कहता है चाय भी नहीं पी सकता। तो कहते चलें पहले परेशानी बताएं। तो उसने कहा जी ये परेशानी है। तो आपने कहा कि आपके ठीक करने से ठीक हो जाएगी। कहने लगा नहीं। कहता आपने पैदा की है। कहते नहीं। तो आपने कहा भाई चाय पियो। तो मसला ये है कि हम जो गैर हकीकी तौर पे जो हमारे गैर हकीकी आदाफ होते हैं उनके पीछे भागते हैं, जिस वजह से ये स्ट्रेस पैदा होता है। तो आप एक्सेप्ट करें और ट्रस्ट जो है वो खुदा पर रखें। इसमें एक बहुत अच्छी बात है कि वो माशरे जो खुदा पर यकीन रखते हैं उनके यहाँ ये मेंटल प्रेशर बहुत कम होता है बनिस्बत उन लोगों के जो खुदा पर यकीन नहीं रखते। तो जो खुदा पर यकीन रखता है उसको दिली तौर पे तसल्ली होती है कि अगर मेरा काम नहीं हो रहा तो कहीं ना कहीं मुझे इसका रिगार्ड मिलेगा, मुझे इसका सिला मिलेगा और मेरा खुदा इसको बेहतर कर देगा। तो दूसरी चीज़ ये है कि फिर जो खौफ है इसके ऊपर काबू पाना बहुत ज़रूरी है। ये जो बड़े से बड़े ख्वाब होते हैं वो बड़े से बड़े आपके खौफ के बगैर हासिल नहीं होते। जो भी आप बड़ा सोच रहे होते हैं तो उसका बहुत बड़ा आप कह लीजिए कि आपको एक खौफ भी होता है। हम नाकाम हो जाएंगे तो क्या होगा, लोग क्या कहेंगे, ये होगा तो वो होगा। तो ये सारी चीज़ें अगर आपने खौफ पर काबू पा लिया तो दुनिया आपके पीछे होगी। इसलिए कि खौफ पर काबू पाना ही इंसान की अज़मत है। इंसान शुरू दिन से ये सीखता चला आया है कि उसने खौफ पर काबू पाया है
تو اس کو منزل کا راستہ ملا ہے۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ جو غیر حقیقی اہداف تھے جس وجہ سے اس کا ذہنی دباؤ، وہ پریشر تھا، وہ اب حقیقی اہداف کی طرف آئے۔ وہ چھوٹے چھوٹے سٹیپس میں ان کو طے کرے، وہ بڑی بڑی چھلانگوں میں ان کو طے نہ کرے۔ وہ دن کے 8 گھنٹے یا 10 گھنٹے جو وہ کام کرتا ہے، وہ اپنے دن کو بانٹ لے۔ وہ 2-3 حصوں میں بانٹ لے گا تو اس کا کام بھی آسان ہو جائے گا، اور وہ خود بھی اس سٹریس سے نکل آئے گا کہ میں نے مطلب اپنا کام جو ہے وہ اتنا تو ہو گیا، اب اتنا رہ گیا ہے۔ تو وہ جو اوور لوڈ ہے وہ اس کا لوڈ کم ہو جائے گا اور وہ اس چیز سے نکل آئے گا۔ اس سے اگلی چیز یہ ہے کہ وہ کوئی ایک اس کے پاس ضرور ایسا اچھا دوست ہونا چاہیے جس کو وہ اپنی بات بتا سکے۔ ایک ایسا ضرور اپنے پاس رکھیے، خواہ وہ آپ کی وائف ہے، آپ کا بھائی ہے، آپ کا دوست ہے، کوئی بھی ہے، آپ کے فادر ہیں، پیرنٹس ہیں، آپ کے بچے ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہے، کوئی لائف میں ایک ایسا ضرور رکھیے پارٹنر، کوئی ایسا دوست ضرور بنائیے جسے آپ اپنی مشکلات، پریشانی میں آپ اسے کال کر کے اپنی چیزیں شیئر کر سکیں۔ اس سے کیا ہوگا، جب آپ شیئر کرتے ہیں تو آپ شیئرنگ از کیئرنگ، آپ شیئر کریں گے تو یقینی طور پہ آپ کا جو پریشر ہے، جو آپ کے ہارمونز ہیں، وہ پازیٹیو ریلیز ہوں گے اور آپ کو ذہنی طور پہ سکون ملے گا۔ تیسری چیز یہ ہے، چوتھی، کہ آپ اپنے جو ڈیجیٹل میڈیا ہے، میڈیا کی دوڑ سے آپ جن چیزوں سے وہ پریشانی لاحق ہو رہی تھی، اس سے خود کو تھوڑا، اس ماحول سے خود کو تھوڑا دور رکھ لیں۔ اگر آپ اس ماحول سے دور ہوں گے تو یقینی طور پہ آپ کا جو سٹریس لیول ہے وہ نیچے آئے گا۔ بڑی بڑی سانسیں لیں، لمبے لمبے سانس لیں، ہاں جی، چھوٹے چھوٹے پانی کے سپ لیں، تو اس سے بھی کیا ہوتا ہے کہ آپ اس پریشر سے نکلنے کی ایک تردد اور کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اس سے آپ کی باڈی ریلیکس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ آپ اگر کسی سے خود کا مقابلہ کروائیں گے تو یقینی طور پہ آپ مینٹلی پریشر میں ہوں گے، اور یہ پریشر آپ کا ایک بیماری کی صورت میں آپ ایک ایسی لامحالہ ایک بیماری کی طرف بڑھ جائیں گے جس کو ہم مینٹل سٹریس، اور یہ لیڈ کرتی ہے، آپ آئسولیٹ ہو جاتے ہیں، خود کو الگ تھلگ کر لیتے ہیں، اور آپ کی جو جسمانی صحت ہے وہ تو گرتی ہے۔ ڈیفینیٹلی جب آپ ایسا کرتے ہیں تو اس کے ساتھ آپ کی فزیکل جو ظاہری شکل و صورت ہے وہ بھی بدل جاتی ہے، اور لوگ چہرہ آپ کا پڑھ کے آپ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ صحیح کام نہیں کر رہے اور یہ آپ کے ساتھ صحیح نہیں ہو رہا۔ تو میں یہ بات کروں گا، اس پوری گفتگو میں جو چیز ہمیں سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو اپنے اوپر اتنا یقین رکھیے کہ جو چیز آپ کے ہاتھ میں ہے اسے استعمال کرنا آنا چاہیے، جو آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، اسے خدا کے سپرد کر دیں۔ آج آپ کے ہاتھ میں ہے، اسے بہتر بنائیے، کل خدا کے سپرد کیجئے، انشاءاللہ آپ کا ماضی شاندار ہو جائے گا۔ دوسری بات یہ ہم کر رہے ہیں کہ خود کو اچھی نیند دیں، اچھی نیند دیں گے، ریسٹ کریں گے، خود کو بزی کریں گے تو آپ کا سٹریس لیول نیچے آئے گا۔ اگر آپ اسی چیز میں سٹرک ہو جائیں گے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ مجھے اس میں ہی رہنے دیں، تو یہ جو مجھے رہنے دیں اس چیز میں، یہ خود کو روک نہیں پاتے۔ وہ ایک طرح سے خود کو وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم مردانہ وار اس کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں آپ عورتوں کی طرح مقابلہ کر رہے ہیں، لیکن آپ اس سے نکل آئیں۔ یہ جو بنی ہوئی ہیں چیزیں، ان سے آپ کا نکلنا، آپ کی اپنی لائف کی اہمیت یہ ہے کہ جب آپ چیزوں کو فیس کریں گے اس طرح کہ آپ نے اسٹریٹجی کے ذریعے اور مات دیں گے اپنے دشمن کو کہ یہ دشمن ہے سٹریس، تو پھر ہی آپ کو کامیابی ہوگی۔ خود پر یقین اور خدا پہ توکل، انشاءاللہ آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اور یہ مینٹل سٹریس آپ کی ختم ہو جائے گی، اور دماغی طور پہ بھی آپ بڑے فٹ، حشاش بشاش، اور لک وائز بھی، فزیکلی بھی آپ بہت شاندار رہیں گے۔ تو زندگی کا یہ نسخہ ہے، زندگی بھر اپنے ساتھ رکھیے۔ بہت شکریہ۔